अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हो आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग बिल्कुल मज़े में होंगे और हमारी कहानियों को एंजॉय कर रहे होंगे। तो हमारी कहानियों को एंजॉय करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना और हमारी वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो प्यारे दोस्तों, आज जो मैं आपके साथ कहानी शेयर करने जा रही हूँ उसका अनुवाद है बंदर की टोली। तो प्यारे बच्चों, कहानी शुरू करते हैं। एक जंगल में बंदरों की एक टोली रहती थी। इस टोली में 2 बच्चे भी थे जो बहुत ज़्यादा शरारती थे। इनके माँ बाप भी इनकी शरारतों से तंग आ गए थे। इसी जंगल में एक नन्हा ज़राफ भी रहता था। वो बहुत ही सीधा साधा और भोला भाला बच्चा था। एक दिन घास चढ़ते चढ़ते वो जंगल के इस हिस्से में आ गया जहाँ बंदरों की ये टोली दरख्तों से पत्ते और फल फ्रूट तोड़ तोड़ कर खाने में मगन थी। दोनों छोटे शरारती बंदरों ने ज़राफ को देखा तो इन्हें हैरत होने लगी, क्योंकि इन बंदरों ने कभी ऐसा कोई भी जानवर नहीं देखा था। बंदर के एक बच्चे ने कहा, अरे देखो तो कितना अजीबो गरीब जानवर है, आओ इसे छेड़ते हैं। दोनों बंदर कूदते फलांगते इस दरख्त पर पहुंच गए जिसके नीचे खड़े होकर ज़राफ़े पत्ते खा रहा था। इस दरख्त की एक शाख पर बैठकर दोनों ने ज़राफ से कहा, ए लंबू, तुम्हारा क्या नाम है। ज़राफ ने बड़ी नरमी से कहा, मैं ज़राफ हूँ, क्या मुझसे दोस्ती करोगे। तुम लोगों के नाम क्या हैं। दोनों बंदर शरारत से खिलखिलाकर हंस पड़े और कहने लगे, तुमसे हम क्यों दोस्ती करने लगे, कितने बदसूरत हो तुम। मीनार के जैसी गर्दन और सीढ़ी के जैसे पैर, हमें नहीं करनी ऐसे बेढंगे जानवर से कोई दोस्ती। इतना कहकर दोनों बंदर ज़राफ को चिढ़ाने लगे। अब एक बंदर ने दरख्त से एक पका हुआ फल तोड़कर ज़राफ पर फेंक मारा। फल ज़राफ के मुंह पर लगकर फूट गया और इसका रस और गूदा ज़राफ के चेहरे पर फैल गया। ये देखकर दोनों बंदर कहका मारकर हंसने लगे और कूदते फलांगते वहां से भाग गए। ज़राफ बेचारा रूहानसा होकर रह गया और मुंह लटकाए वहां से चला गया। एक दिन दोनों शरारती बंदरों ने ये तय किया कि वो जंगल में खूब दूर तक अकेले घूमने के लिए चलेंगे। सुबह सुबह जब बाकी बंदर सो रहे थे, ये दोनों शरारती बंदर चुपके से निकल पड़े। कुछ ही देर में वो बंदरों की टोली से बहुत दूर निकल गए। जब इन्हें जोरों की भूख लगी तो इन दोनों ने पेड़ों की पत्तियां और फल फ्रूट खा लिए। इन्हें इस तरह घूमने फिरने और मौज मस्ती करने में बड़ा मज़ा आ रहा था। दोपहर हो चली थी। वो दोनों गर्मी से बचने के लिए एक दरख्त की हरी भरी शाखों पर जाके बैठ गए। उस दरख्त के नीचे एक शेर आराम कर रहा था। पेड़ के आसपास एक बड़ा हरा भरा मैदान था। मैदान के किनारे एक नदी बह रही थी। बंदर उस सुहाने मंजर में ऐसा खोए कि इन्हें इस बात का एहसास ही ना हुआ कि यहाँ एक शेर भी मौजूद है। लेकिन जब शेर अपने चेहरे पर बैठी हुई मक्खियों को उड़ाने के लिए घर आया तो बंदरों ने शेर को देख लिया। शेर को देखते ही वो बुरी तरह डर गए। कुछ ही देर बाद इन्हें ये महसूस हुआ कि हम दरख्त के ऊपर महफूज हैं। चूँकि इनके अंदर शरारत कूट कूट कर भरी हुई थी, इसलिए यहाँ भी इन्हें शरारत सूझने लगी। इन दोनों शरारती बंदरों ने आंखों ही आंखों में इशारा किया और दरख्त का एक फल तोड़कर नीचे गिरा दिया। फल सीधा शेर की नाक पर गिरा। शेर ने गुस्से से दहाड़ते हुए इधर उधर देखा। जब इसने ऊपर की तरफ देखा तो इसकी नज़र बंदरों पर पड़ी। बंदर खी खी करके हंस रहे थे, लेकिन वो ज़्यादा देर तक ना हंस सके क्योंकि शेर आपे से बाहर हो रहा था। इसने गरजदार आवाज़ में दहाड़ते हुए कहा, क्या तुम्हें मालूम नहीं, मैं इस जंगल का राजा हूँ। फौरन इस दरख्त से नीचे उतरो, मैं तुम दोनों को खाकर इस गुस्ताखी की सज़ा दूंगा। बंदरों को फिर हंसी आ गई। इन्हें यकीन था कि हम दरख्त पर महफूज हैं। शेर इनको इस तरह दोबारा हंसते हुए देखकर गुस्से से आग बगोला हो गया और अपने पैरों को समेटकर स्प्रिंग की तरह तेजी से उछला। इन दोनों शरारती बंदरों ने देखा कि शेर का जबड़ा खुला हुआ है और इसके तेज नोकीले दांत इनकी तरफ हैं। वो बड़ी तेजी से उछलते हुए बिल्कुल इनके करीब आ गया। दोनों बंदरों के तो होश ही उड़ गए और इनकी सारी शरारत धरी की धरी रह गई और दोनों डर के मारे एक दूसरे से बुरी तरह लिपट गए। शेर ने छलांग तो बहुत अच्छी लगाई थी, लेकिन जिस शाख पर वो दोनों बंदर बैठे हुए थे, शेर वहां तक नहीं पहुंच सका। शेर ने दोबारा जबरदस्त छलांग लगाई। बंदरों की हालत बड़ी पतली हो गई थी। वो डर के मारे चीखने चिल्लाने लगे, लेकिन वहां इनकी पुकार सुनने वाला कोई भी नहीं था। वो तो अपनी टोली और अपने माँ बाप की इजाज़त के बगैर भाग कर आए थे। इस दरख्त के आसपास कोई दूसरा दरख्त भी ना था।
کہ وہ چھلانگ لگا کر اس پر چلے جاتے، اور نہ ہی اس درخت پر کہ جس کے وہ دونوں بیٹھے ہوئے تھے اونچائی کی طرف کوئی مضبوط شاخ تھی جس پر جا کر وہ بیٹھ سکتے۔ یوں سمجھ لے کہ شرارتی اور نافرمان بندر آج بری طرح پھنس گئے تھے۔ وہ اس حالت میں تھے کہ کچھ سجھائی نہیں دے رہا تھا کہ یکایک ان کے کانوں میں دھیمی سی آواز آئی، گھبراؤ مت، میں تم دونوں کو یہاں سے نکال لے جاؤں گا، چپکے سے میری گردن کے سہارے میری پیٹھ پر اتر آؤ۔ وہ کیا دیکھتے ہیں کہ ان کے ٹھیک اوپر درخت کے پتوں کے درمیان اسی زراف کا سر نکلا ہوا تھا جس کا ان لوگوں نے کچھ دن پہلے خوب مذاق اڑایا تھا۔ بندر نے ایک دوسرے کو شرمندگی سے دیکھا۔ آج وہی زراف ہماری جان بچانے کے لیے تیار ہے۔ اس زراف کو اس دن کی شرارتوں اور مذاق وغیرہ کا بھی ذرا خیال نہیں ہے۔ دونوں بندروں نے اپنی نگاہیں نیچے کر لیں۔ زراف نے کہا، میرے دوستو جلدی کرو، شیر نے مجھے دیکھ لیا تو وہ ہم تینوں کو کھا جائے گا۔ بندر اب ڈرتے ڈرتے زراف کی گردن پر پھسلتے ہوئے اس کی پیٹھ پر سوار ہو گئے اور زراف انہیں لیے ہوئے تیز رفتاری سے وہاں سے کھسک گیا۔ شیر کو پہلے تو پتہ نہ چل سکا کہ کیا ماجرا ہے، لیکن جب اس نے زراف کی پیٹھ پر سوار ہو کر دونوں بندروں کو بھاگ نکلتے ہوئے دیکھا تو اس نے دھاڑتے ہوئے ان کا پیچھا کیا۔ بندروں نے پیچھا کرتے ہوئے شیر کو دیکھا تو ان کی جان نکلنے لگی۔ وہ بری طرح چیخنے چلانے لگے۔ شیر پوری قوت کے ساتھ بندروں کو پکڑنے کے لیے دوڑ لگا رہا تھا اور غرائے جا رہا تھا۔ زراف نے بندروں کو سمجھایا، ڈرنے کی کوئی بات نہیں، اب تم دونوں بالکل محفوظ ہو، شیر مجھے کبھی نہیں پکڑ سکتا۔ اور سچ مچ ہوا بھی ایسا ہی کہ زراف نے شیر کو کافی پیچھے چھوڑ دیا۔ ایک محفوظ جگہ پر پہنچ کر زراف رک گیا۔ بندر چھلانگ لگا کر اس کی پیٹھ سے نیچے اتر گئے۔ تب زراف نے ان دونوں سے کہا، اس دن تم دونوں نے میری لمبی گردن اور میری ٹانگوں کا بہت مذاق اڑایا تھا۔ آج دیکھ لیا نا کہ انہی کی وجہ سے تم لوگوں کی جان بچ سکی۔ لمبی گردن کی وجہ سے ہی تم دونوں کو دور سے دیکھ سکا اور درخت سے تم کو اتار سکا، اور لمبی ٹانگوں کی وجہ سے تیز سے دوڑ سکا۔ بندر اس پر کیا کہہ سکتے تھے؟ دونوں نے شرم کے مارے اپنی گردنیں جھکا لیں اور خاموش رہے۔ ان کی یہ حالت، خاموشی اور شرمندگی دیکھ کر زراف نے ہنستے ہوئے کہا، چلو چھوڑو ان باتوں کو، بھول جاؤ پچھلے قصے کو۔ اب آج سے تم اور میں دوست بن کر میرے ساتھ روزانہ کھیلو گے نا؟ زراف کی یہ بھلائی دیکھ کر دونوں شرارتی بندروں کو اپنی حرکت پر سخت غصہ آنے لگا کہ ان لوگوں نے اتنے اچھے اور پیارے زراف کو کیوں ستایا تھا اور اس کا مذاق کیوں اڑایا تھا۔ ان دونوں نے اسی وقت زراف سے معافی مانگی۔ زراف نے کہا، دوستو معافی کی کوئی ضرورت نہیں۔ اتنے بڑے دل والے زراف کی یہ باتیں سن کر ان دونوں شرارتی بندروں نے فیصلہ کر لیا کہ آج کے بعد وہ کسی کو نہیں ستائیں گے اور کسی کا مذاق نہیں اڑائیں گے۔ انہوں نے زراف سے کہا، ہم نے جان بوجھ کر تمہیں بہت ستایا تھا، آج سے ہم کسی کو بھی نہیں ستائیں گے، نہ کسی کو برا بھلا کہیں گے۔ آج سے تم ہمارے سب سے اچھے دوست ہو۔ دونوں بندروں کی یہ بات سن کر زراف کو بڑی خوشی ہوئی، وہ ہنسی خوشی ساتھ رہنے لگے۔ تو پیارے دوستو، اس کہانی سے آپ کو کیا سبق ملتا ہے ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیں، اور ہماری اسٹوری کو لائک کرنا نہ بھولیں۔ اللہ حافظ۔